अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वाक़या के आगे के बारे में बात करेंगे। दोस्तों पिछले वीडियो में हमने हुदूद और बिल्किस के तख्त के बारे में बात की थी, तो अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो हमारे चैनल पर जाकर वो वीडियो भी ज़रूर देखें। दोस्तों हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वाक़या में आगे क्या हुआ था कि रब की याद के लिए घोड़ों से मोहब्बत। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ये वीडियो आपको पसंद आती है तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। जबकि उस पर पेश किए गए तीसरे पहर को कि रोकिए तो 3 पांव पर खड़े हों, चौथे सुम को किनारा जमीन पर लगाए हुए और चलाए तो हवा हो जाएं। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, मुझे उन घोड़ों की मोहब्बत पसंद आई अपने रब की याद के लिए। फिर उन्हें चलाने का हुक्म दिया यहाँ तक कि निगाह से पर्दे में छुप गए, निगाह से ओझल हो गए। फिर हुक्म दिया कि उन्हें मेरे पास लाओ। जब वापस लाए गए तो उनकी पिंडलियों और गर्दनों पर हाथ फेरने लगा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि उन पर घोड़े पेश किए जाएं ताकि उन्हें देखें और उनके अहवाल की कैफियत पर वाकिफ़ हों। तो आपके हुक्म के मुताबिक घोड़ों को अस्र से दिन के आखिर तक पेश किया जाता रहा। घोड़ों की 2 लफ्ज़ों से सिफात बयान की गई, साफनात और जियाद। साफन का एक मायने यह भी है कि दोनों कदमों का एक कतार में रखना, और घोड़ा जब 3 कदमों पर जोर डालकर खड़ा हो, चौथे कदम का सुम सिर्फ ज़मीन पर मामूली सहारा लगाए हुए हो तो उसे भी साफन कहते हैं। मकसद बयान यह है कि वह ऐसे घोड़े थे जब उन्हें खड़ा किया जाता तो नहायत आराम सकून से खड़े हो जाते। जियाद तेज घोड़ों को कहा जाता है, यानी जब वह चलते हैं तो हवा की तरह तेज चलते हैं, लेकिन उनकी तेज रफ्तारी ऐसी नहीं होती कि सवार को गिरा दें, बल्कि तेज रफ्तारी में भी सवार को सुकून हासिल रहता है। आपने कहा, मुझे इन घोड़ों की मोहब्बत पसंद आई अपने रब की याद के लिए। अल्लामा राजी इस तफसीर में फरमाते हैं, यानी मुझे उन घोड़ों की इतनी शदीद मोहब्बत दुनियावी ख्वाहिशात व लज्जात की वजह से नहीं, बल्कि सिर्फ अल्लाह ताला के हुक्म और उसकी याद की वजह से है। जिस तरह कुरान पाक में घोड़ों को जिहाद के लिए पालने का हुक्म और तारीफ़ को जिक्र किया गया, उसी तरह तौरात में भी जिक्र किया गया था। आप अलैहिस्सलाम घोड़ों को सिर्फ अल्लाह ताला की रजामंदी के लिए देख रहे थे कि इससे रब और उसके हुक्म की याद हासिल हो रही है। जब एक मर्तबा घोड़ों को आपने सामने गुजार दिया और वह आपकी निगाह से ओझल हो गए तो आपने फिर उन्हें लौट आने का हुक्म दिया। जब भी आपके करीब से घोड़े गुजारे जाते तो आप उनसे अज़रुए मोहब्बत उनकी पिंडलियों और गर्दनों पर हाथ फेरते और साथ साथ अपनी उम्मत को अपने इस फेल से ये तालीम दे रहे थे कि हाकिम वक्त को अक्सर काम अपने हाथ से भी सर अंजाम देने चाहिए। और वजह यह भी थी कि आपको घोड़ों के अमराज का इल्म भी हासिल था। आप इस वजह से भी उन पर हाथ फेर रहे थे कि घोड़ों के अहवाल, अमराज, उयूब देखें कि किसी में कोई नुक्स तो नहीं, अगर हो तो इसका इलाज किया जाए। अल्लामा राजी ने यह तफसीर बयान करने के बाद फरमाया, ये तफसीर जो हमने जिक्र की है कुरान पाक के अल्फाज मुबारका के मुताबिक यही है, और हम पर यह लाजिम नहीं कि ऐसे वाक़यात को बयान करें जो दुरुस्त नहीं। एक मशहूर लेकिन गैर मोतबर वाक़या। इसी आयत करीमा की तफसीर में बाज़ हजरात ने बयान किया कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर घोड़े पेश किए जाते रहे यहाँ तक कि सूरज गुरूब हो गया। आपकी असर की नमाज फौत हो गई। आपने हुक्म दिया कि घोड़ों को मुझ पर वापस लौटाया जाए। जब घोड़े आप पर वापस लौटाए गए तो आपने उनकी टांगें कटवा दी, गर्दन उड़ा दी कि ये मेरी नमाज के फौत होने का सबब बने। अल्लामा राजी इसे रद्द करते हुए फरमाते हैं, अगर ये मान लिया जाए तो अल्लाह ताला के इस इरशाद, मुझे उन घोड़ों की मोहब्बत पसंद आई आपने रब की याद के लिए, ये खिलाफ है, क्योंकि जब आपको घोड़ों से मोहब्बत अल्लाह ताला की याद के लिए थी तो नमाज आपको कभी नहीं भूल सकती थी और ना ही आप अल्लाह ताला की याद को छोड़ सकते थे। नीज इसमें कई खराबियां लाजिम आती हैं। मायने ये लिया जाए कि आपने तलवार से उनकी पिंडलियों और गर्दनों को काटा तो फिर वजू के हुक्म ने रब के इरशाद में भी मायने यह नहीं होगा कि तुम अपने सरों का मसा करो, बल्कि ये मायने करना पड़ेगा तुम अपने सरों को तलवार से काटो। क्या ये मायने कोई अक्लमंद तस्लीम कर सकता है? नहीं, हरगिज़ नहीं। यकीनन जब ये मायने गलत हैं तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ भी इस किस्म का मतलब मंसूब करना भी गलत है। और इसमें कई खराबियाँ ये लाजिम आएंगी कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने नमाज छोड़ दी और आप पर दुनिया की मोहब्बत गालिब आ गई थी कि आप घोड़ों को देखते रहे, नमाज के तारिक यानी छोड़ने वाले बन गए। हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया की मोहब्बत हर किस्म के गुनाहों की असल है। अल्लाह ताला के मुतालिक ऐसा गुमान करना कैसे सही हो सकता है कि आपसे माज़अल्लाह अगर नमाज छोड़ने का अजीम गुनाह सरजद हुआ था तो आपको तौबा करनी चाहिए थी। जिहाद वाले घोड़ों की गर्दन उड़ाने का क्या मकसद था? फिर अगर मान लिया जाए
کہ آپ نے رب کو کہا کہ مجھ پر سورج کو واپس لوٹایا جائے تو یہ اور ہی بہت بڑی خرابی کا باعث بنے گا۔ ادھر نماز چھوڑنے کا گناہ، ادھر توبہ کے بجائے رب کو حکم دینا، یہ در حقیقت رب کی شان میں گستاخی ہے، اور اس کا صیغہ بھی اس معنی کو رد کر رہا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو فرمایا، ہمارے بندے داؤد کو یاد کرو۔ اس کے بعد آپ کے بیٹے سلیمان علیہ السلام کا ذکر فرمایا۔ گویا کہ رب تعالیٰ نے یوں ارشاد فرمایا، اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ کفار جو آپ سے کہتے ہیں اس پر صبر کیجیے اور ہمارے بندے سلیمان کو یاد کرو۔ اب اس کے بعد اگر واقعہ اس طرح بیان کیا جائے جس سے پتہ چلے کہ سلیمان علیہ السلام اچھے اعمال، اچھے اخلاق کے مالک تھے اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنے والے تھے، دنیا کے خواہشات و لذات سے دور تھے، تو کلام کا کوئی مقصد نکل سکتا ہے کہ رب نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو آپ کی یہ صفات بتا کر تسلی دی۔ اور اگر یہ بیان کیا جائے کہ آپ دنیا کی محبت کی وجہ سے نماز چھوڑ کر عظیم گناہوں کے مرتکب ہو جاتے تھے تو کلام کا مقصد ہی فوت ہو جائے گا۔ معاذ اللہ، کیا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو یہ کہا گیا کہ آپ بھی ایسا کریں؟ علامہ راضی نے اس مشہور واقعہ کو بڑی تفصیل سے رد کیا اور آخر میں فرمایا، میں لوگوں پر بہت بڑا تعجب کرتے ہوئے کہتا ہوں کہ انہوں نے یہ کمزور وجوہ کیسے تسلیم کر لی جن کو عقل بھی نہیں مانتی اور شریعت کے بھی خلاف ہے۔ سلیمان علیہ السلام کا انشاءاللہ کہنا بھول جانا، اور بے شک ہم نے سلیمان علیہ السلام کو جانچا اور اس کے تخت پر ایک بے جان بدن ڈال دیا، پھر رجوع لایا۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں محققین مفسرین کرام نے اس واقعہ کو نقل کیا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ارشاد گرامی بخاری و مسلم نے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا، میں آج رات 70 عورتوں سے جمع کروں گا۔ آپ کی شریعت میں 4 سے زیادہ نکاح کرنا منع نہیں تھا، اور ہر عورت سے ایک بچہ پیدا ہوگا جو بہت بڑا سہزبار ہوگا اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرے گا۔ آپ علیہ السلام نے انشاءاللہ نہ کہا۔ آپ نے 70 عورتوں سے جمع کیا لیکن کوئی بھی عورت حاملہ نہ ہوئی سوائے ایک عورت کے، اس کا بچہ بھی نامکمل بے جان پیدا ہوا۔ خیال رہے کہ مسلم میں 70 عورتوں کا ذکر ہے اور بخاری میں 40 عورتوں کا ذکر ہے۔ نیز یہ بھی روایت میں آیا ہے کہ آپ کو فرشتوں نے کہا کہو، لیکن آپ نے نہ کہا۔ آپ کا نہ کہنا بھول کر تھا یا قصدن تھا، کسی صورت میں بھی گناہ نہیں، کیونکہ فرشتوں کا حکم ماننا آپ پر کوئی فرض نہیں تھا۔ فرشتوں کے کہنے پر آپ کا انشاءاللہ نہ کہنا زیادہ سے زیادہ ترک اولا، بہتر کام کو چھوڑنا پایا گیا ہے۔ اسے گناہ نہیں کہا جا سکتا، اگرچہ انبیاء کرام کے ترک اولا کو بھی جنف سے تعبیر کر دیا جاتا ہے۔ جسم سے مراد وہی نامکمل بے جان بچہ ہے، اور کرسی پر ڈالنے کا مطلب یہ ہے کہ دایا نے وہ بچہ لا کر اس کے تخت یا کرسی پر ایک بے جان جسم ڈال دیا۔ اس بے جان بچے کو پہلے کرسی پر رکھا گیا اور کرسی پر اٹھا کر لایا گیا، وہ آپ کی گود میں رکھ دیا گیا کہ آپ دیکھیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم میری جان ہے، اگر سلیمان علیہ السلام انشاءاللہ کہہ لیتے تو تمام عورتوں سے بچے پیدا ہوتے اور تمام کے تمام بڑے سہزبار اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنے والے ہوتے۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں علامہ راضی نے ایک اور توجیہ بھی بیان کی ہے کہ جسے پیر کرم شاہ ساون حسین و جمیل الفاظ میں تحریر کرتے ہوئے فرماتے ہیں، آپ علیہ السلام کسی بیماری میں مبتلا ہو گئے، بیماری اتنی شدید اور اس کا عرصہ اتنا طویل تھا کہ آپ کا کڑیل جسم ہڈیوں کا ڈھانچہ بن کر رہ گیا۔ وہ عظیم شاہی تخت جس پر آپ جب بیٹھتے تھے تو آپ کے رعب جلال کی وجہ سے جن و انس پر لرزہ طاری ہو جاتا تھا۔ جب جفا و نقاہت کے باعث جسم بہت لاغر ہو گیا تھا، تخت پر جب تشریف رکھتے تو ایسا معلوم ہوتا تھا کہ ایک بے روح اور بے جان جسم جو کسی نے اٹھا کر کرسی پر ڈال دیا ہے۔ آپ علیہ السلام نے بارگاہ الہی میں بڑے عزم و نیاز سے اپنی صحت کے لیے دعا کی جو قبول ہوئی۔ آپ علیہ السلام بالکل صحت یاب ہو گئے اور جہاں بانی کے فرائض پہلے کی طرح بڑی شان و شوکت سے انجام دینے لگے۔ سلیمان علیہ السلام کے حق میں یہودی کی گستاخی۔ یہودیوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے متعلق من گھڑت واقعہ پیش کیا۔ کسی نیک آدمی کے متعلق ایسا گمان کرنا بھی ممکن نہیں چہ جائے کہ اللہ تعالیٰ کے نبی کے متعلق ایسی بناوٹی کہانیاں منسوب کی جائیں۔ یہودیوں نے کہا، سلیمان علیہ السلام کو سمندر میں ایک شہر کی خبر ملی کہ وہاں کوئی شخص حکومت کر رہا ہے۔ آپ نے اپنا لشکر ساتھ لیا اور ہوا کو حکم دیا جس نے آپ کو اور آپ کے لشکر کو وہاں پہنچا دیا۔ آپ علیہ السلام نے اس شخص کو جو وہاں کا حاکم تھا قتل کرا دیا، اور اس کی ایک بہت ہی خوبصورت بیٹی تھی جس کا نام جرادہ تھا، اسے آپ نے اپنے لیے پسند کر لیا، وہ اسلام لے آئی۔ آپ بھی اس سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے۔
वह हमेशा अपने बाप को याद करके रोती रहती थी। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने शैतान को हुक्म दिया कि इसे इसके बाप की तस्वीर बनाकर दे दो ताकि उसे देखने से तसल्ली हासिल रहे। उसके बाप की शैतान ने तस्वीर बना दी। उस औरत ने तस्वीर को अपने बाप के लिबास की तरह ही लिबास पहना दिया। सुबह शाम अपनी लौंडियों के साथ ले जाकर उसे सजदा करती थी। सुलेमान अलैहिस्सलाम को उनके वजीर आसिफ ने जब इस मामला की खबर दी तो आपने तस्वीर को तोड़ने का हुक्म दिया और उस औरत को सजा दी। फिर अकेले जंगल की तरफ निकल गए। खासकर पर बैठकर अल्लाह ताला से तौबा करने लगे। सुलेमान अलैहिस्सलाम की एक लौंडी उम्मे वलद भी, जिसे अमीना कहा जाता था, जब आप तहारत के लिए तशरीफ़ ले जाते या अपनी अज़बात से मजामत में का इरादा फरमाते तो अपनी अंगूठी उतार कर अमीना को दे जाते। आपकी बादशाही अंगूठी भी थी। आप अंगूठी पहन रखते थे तो इंसान व जिन आपके ताबे हो जाते। आप उतार देते तो कोई भी आपके हुक्म को मानने के लिए तैयार ना होता। एक दिन आपने अंगूठी अमीना के पास रखी। आप कजाए हाजत के लिए चले गए। दरियाओं पर मुतशफ़िर शैतान सुलेमान अलैहिस्सलाम की शक्ल में अमीना के पास आया और कहा, ऐ अमीना, मेरी अंगूठी दे। अमीना ने अंगूठी उसे दे दी। वह अंगूठी पहनकर आपके तख्त पर बैठ गया। तमाम इंसान, जिन, परिंदे वगैरह उसके इर्द गिर्द जमा हो गए। उसी का हुक्म उन पर चल रहा था और ये उसके ताबे थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम की शक्ल बदल दी गई थी। जब आप कजाए हाजत से फारिग होकर अमीना के पास आए कि मेरी अंगूठी दो, तो उसने इनकार कर दिया। तुम सुलेमान अलैहिस्सलाम कब हो? जाओ अपना काम करो। सुलेमान अलैहिस्सलाम तो अपनी अंगूठी ले गए हैं। आपको मालूम हो गया कि मेरी खता की वजह से मुझे गिरफ्त में ले लिया गया है। आप लोगों के घरों पर दस्तक देते, उनके सामने खाने के लिए हाथ फैलाते कि मुझे खाने को कुछ मिल जाए। जब आप बताते कि मैं सुलेमान अलैहिस्सलाम हूँ तो लोग आप पर मिट्टी डालते और आपको गालियाँ देते। माज़अल्लाह। आखिरस आपके मछुआरों की गुलामी इख्तियार कर ली। उनकी मछलियाँ एक जगह से उठाकर दूसरी जगह पहुँचाते। वह आपको 2 मछलियाँ हर रोज़ दे देते। आप उसी से गुजर औकात करते रहे। 40 दिन इसी हाल में गुजर गए, क्योंकि 40 दिन आपके घर बुत परस्ती होती रही थी। जब आपके 40 दिन गुजर गए, उधर आसिफ और बनी इसराइल के बड़े बड़े लीडरों ने शैतान का हुक्म मानने से इनकार कर दिया। शैतान आपके तख्त को छोड़कर चला गया और अंगूठी को दरिया में डाल दिया। उसको मछली ने निगल लिया। मछली जब आपके हाथ में आई तो आपने उसके पेट को चाक किया तो अंगूठी मिल गई। आपने अंगूठी पहन ली और आपको हुकूमत वापस मिल गई। आपने सजदा शुक्र अदा किया। अल्लामा राजी ने इसे बहुत शिद्दत व तफसील से रद्द किया और फरमाया, यकीनन ये जान लो कि मुहक्किकीन के नज़दीक लग़्व व बातिल कलाम है। इस किस्म का मामला शैतान उलेमा से भी नहीं कर सकता, अंबिया किराम से कैसे कर सकता है। नीज अल्लाह ताला की हिकमत के खिलाफ है कि वह शैतान को सुलेमान अलैहिस्सलाम की अजवाज पर मुसल्लत करता और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का सूरत बनाकर देना बगैर सब लग़वियात है। सुलेमान अलैहिस्सलाम की दुआ। फिर वह हमारी तरफ मुतवज्जे हुए, अर्ज की कि मेरे रब, मुझे माफ़ फरमा दे और अता फरमा मुझे ऐसी हुकूमत जो किसी को मैसर ना हो मेरे बाद। बेशक तू ही वे अंदाज़ा अता करने वाला है। पहले मग़फ़िरत के लिए इल्तिजा की, उसके बाद मुल्क बा हुकूमत बख्शे जाने का सवाल किया। हर शख्स का सवाल अपने ज़र्फ़ के मुताबिक हुआ करता है। नीज जिससे सवाल कर रहा है उसकी कुदरत व इख्तियार और जूद व अता को भी पेश नज़र रखा जाता है। यहाँ मांगने वाले हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हैं और जिससे मांग रहे हैं वह रब्बुल आलमीन है। वह अकरमुल अकरमीन है। उससे बड़ा साहिब कुदरत इख्तियार भी कोई नहीं और उस जैसा सखी और करीम भी कोई नहीं। हज़रत अल्लामा पानीपती फरमाते हैं कि इससे कोई शख्स ये न समझे कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मर्तबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा है। हुज़ूर ने अपनी मर्जी से नबी मुल्क बादशाह नबी बनने के बजाय नबी अब्द बनना पसंद फरमाया। यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म हर जिन्न व इंस पर नाफिज है। साहब कसीदा बुर्दा फरमाते हैं, हुज़ूर जब दरख्तों को इशारा करते तो वह सजदा करते हुए कदमों के बगैर अपने तने के सहारे खिदमत अक़दस में हाजिर होते। और यही हाल खुलफ़ाए राशिदीन का था, जिन्होंने खिलाफत और फ़कीरी दोनों को जमा किया और तमाम फ़जाइल के जामे बने। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज रात को सरकस शैतान मेरी नमाज को फासिद करने के लिए मेरे करीब मंडलाता रहा। बेशक अल्लाह ताला ने मुझे उससे ज़्यादा क़ुव्वत दे रखी है। तहकीक मैंने इरादा किया कि मैं इसे मस्जिद के सतूनों में से एक सतून से बांध दूँ ताकि सुबह तुम तमाम लोग भी उसे देख सको। लेकिन मुझे अपने भाई सुलेमान अलैहिस्सलाम की दुआ याद आई कि आपने रब के हुज़ूर अर्ज किया था, ऐ मेरे रब, मुझे माफ़ फरमा और मुझे ऐसी बादशाही अता फरमा
جو میرے بعد کسی کو حاصل نہ ہو۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کتنا واضح اشارہ ہے کہ مجھے جنوں پر بھی حکومت حاصل ہے، لیکن میں اس کا اظہار نہیں کرتا کہ سلیمان علیہ السلام کا جنوں پر حکومت کرنا مشہور ہے۔ سلیمان علیہ السلام کے فیصلے، اور یاد کرو داؤد و سلیمان علیہ السلام کو جب وہ فیصلہ کر رہے تھے ایک کھیتی کے جھگڑے کا، جب رات کے وقت چھوٹ گئی، اس میں ایک قوم کی بکریوں اور ہم ان کے فیصلہ کا مشاہدہ کر رہے تھے۔ ایک آدمی کی بکریاں رات کے وقت چھوٹ گئیں، ان کے ساتھ کوئی آدمی نہ تھا، وہ دوسرے شخص کی کھیتی کھا گئیں۔ یہ مقدمہ حضرت داؤد علیہ السلام کے سامنے پیش ہوا۔ آپ علیہ السلام نے تجویز کیا کہ بکریاں کھیتی والے کو دے دو، چونکہ بکریوں کی قیمت کھیتی کے برابر تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب فیصلہ سنا تو آپ نے کہا کہ ایک صورت اس طرح سے بہتر اور دونوں فریقوں کے لیے نفع مند ہو سکتی ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، اچھا تم بتاؤ کہ وہ کیا صورت ہو سکتی ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ بکریاں کھیتی والے کو صرف اس لیے دی جائیں کہ وہ ان کے دودھ وغیرہ سے نفع حاصل کرتا رہے، اور بکریاں والے شخص کو کہا جائے وہ اس شخص کے کھیت میں کام کرے اور محنت کر کے جائز شدہ فصل کے برابر اور فصل کاشت کر کے تیار کرے۔ جب کھیتی اپنے حال پر آ جائے تو کھیتی والے کو اس کی کھیتی دے دی جائے اور بکری والے کو اس کی بکریاں دے دی جائیں۔ یہ فیصلہ حضرت داؤد علیہ السلام نے بھی پسند فرمایا۔ اس وقت حضرت سلیمان علیہ السلام کی عمر 11 سال تھی۔ یہ دونوں فیصلے اجتہادی تھے جو اس وقت کی شریعت کے مطابق تھے۔ حضرت مجاہد کا قول یہ ہے کہ داؤد علیہ السلام کا فیصلہ قانون کے مطابق تھا اور سلیمان علیہ السلام کا فیصلہ ان دونوں کے درمیان صلح کرانے کی صورت میں تھا۔ ہماری شریعت میں اگر جانور خود سے چھوٹ جائے، کسی کی کھیتی کو نقصان پہنچا دے، تو جانوروں کے مالک پر کوئی ضمان لازم نہیں۔ دو عورتوں کے جھگڑے میں فیصلہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، ایک وقت دو عورتیں تھیں، ان دونوں کے بچے ان کے ساتھ تھے۔ ایک بھیڑیا ایک بچے کو لے گیا۔ ایک عورت نے دوسری کو کہا، بھیڑیا تمہارا بچہ لے گیا ہے۔ دوسری کہنے لگی، تمہارے بچے کو لے گیا ہے۔ ان دونوں کے درمیان جھگڑے نے طول پکڑا تو وہ فیصلہ کرانے کے لیے حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس آ گئی۔ آپ نے بڑی کے حق میں فیصلہ کر دیا، یعنی ان عورتوں میں سے ایک عمر میں چھوٹی تھی اور ایک بڑی۔ جب وہ دونوں فیصلہ کے بعد نکلیں تو حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام کے سامنے آئیں تو انہوں نے حضرت داؤد علیہ السلام کے فیصلے کی خبر دی تو آپ نے فرمایا، چھری لاؤ، میں اس کے 2 ٹکڑے کر کے تم دونوں کو تقسیم کر دوں۔ تو چھوٹی نے کہا، اللہ تعالیٰ آپ پر رحم فرمائے، ایسا نہ کریں، وہ اسی کا بیٹا ہے۔ تو آپ نے فیصلہ چھوٹی کے حق میں کر دیا۔ وجاہت حدیث، حضرت داؤد علیہ السلام نے بڑی کے حق میں فیصلہ کیوں کیا تھا؟ آپ علیہ السلام نے بڑی کے حق میں فیصلہ اس لیے کیا تھا کہ یا تو بچے میں آپ نے بڑی سے کچھ مشابہت دیکھی تھی، یا ہو سکتا ہے آپ کی شریعت میں بڑے کو مقدم رکھا جاتا ہو، یا یہ کہ بچے پر قبضہ بڑی کا تھا اور آپ کی شریعت میں جس کا قبضہ ہوتا تھا اس کے حق کو ترجیح دی جاتی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چھوٹی کے حق میں فیصلہ کیوں کیا؟ اس لیے کہ آپ نے دیکھا کہ بچے سے محبت کسے ہے۔ جب آپ نے فرمایا کہ چھری لاؤ کہ میں اس کے ٹکڑے کر کے تم دونوں میں تقسیم کر دوں، تو آپ کے اس ارشاد پر بڑی خاموشی تھی، کیونکہ حقیقتاً وہ جانتی تھی کہ میں جھوٹی ہوں۔ اس وجہ سے بھی خاموش تھی کہ میرا بیٹا تو ضائع ہو چکا تھا، یہ بھی قتل ہو جائے تو دوسری عورت کو بھی میری طرح غم لاحق ہوگا۔ لیکن چھوٹی نے کہا، حضور اسے قتل نہ فرمائیں بلکہ اسے ہی دے دو، کیونکہ جب وہ حقیقت میں بیٹا ہی اسی کا تھا تو اس کے عذر محبت بیٹے کا قتل ہونا پسند نہیں کیا، بلکہ اس کی خواہش یہ تھی کہ مجھے ملے نہ ملے لیکن کم سے کم زندہ تو رہے۔ چھوٹی کے اس پیار و محبت کو دیکھ کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے سمجھ لیا کہ لڑکا اسی کا بیٹا ہے، دوسری کا نہیں، لہذا آپ علیہ السلام نے اسی کے حق میں فیصلہ فرما دیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے حضرت داؤد علیہ السلام کا فیصلہ کیسے توڑا؟ قانون یہ ہے کہ ایک مجتہد دوسرے مجتہد کا فیصلہ نہیں توڑ سکتا، حالانکہ دونوں حضرات کے فیصلے اجتہادی تھے، وحی کے ذریعے کوئی ایک فیصلہ نہیں تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے فیصلے سے حضرت داؤد علیہ السلام کا فیصلہ بظاہر توڑنا درست نظر نہیں آتا، لیکن اس کی چند وجہ ہیں۔ نمبر 1، حضرت داؤد علیہ السلام نے حتمی فیصلہ نہیں فرمایا تھا کہ بلکہ بڑے کے قبضے کو دیکھ کر بچہ اسی کے پاس رہنے کی رائے قائم کی تھی۔ نمبر 2، حضرت داؤد علیہ السلام نے فتویٰ جاری کیا تھا کہ فتویٰ میں اور قضاء میں فرق ہے۔ قضاء یعنی فیصلہ پر عمل لازم ہوتا ہے، لیکن فتویٰ پر عمل لازم نہیں ہوتا، کیونکہ مفتی کو عمل کرانے کے اختیار حاصل نہیں ہوتے۔ نمبر 3، ممکن ہے کہ آپ کی شریعت میں ایک مجتہد دوسرے مجتہد کا فیصلہ توڑ سکتا ہو یا یہ جائز ہو۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اظہار حق کے لیے حیلہ
کہ उस पर छोटी का सच्चा होना जब वाज़ेह हो गया तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने खुद ही अपना फ़ैसला वापस ले लिया हो। देव आपके ताबे और तमाम में अमार और गोताखोर आपके ताबे कर दिए। यानी कुछ वह जिन थे जो फ़न तामीर में माहिर थे, बड़ी बड़ी इमारत बहुत जल्दी तैयार करते, और कुछ जिन दरियाओं समुद्रों में गोते लगाकर तरह तरह के मोती, हीरे, लाल व जवाहर निकालते। दरियाओं में सबसे पहले मोती निकालने का काम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ही शुरू किया और आपके ताबे कर दिए। जिन्नों में से वह जो आपके आगे काम करते उसके रब के हुक्म से, और जो उनमें से हमारे हुक्म से ऐराज करे हम उसे भड़कती आग का अजाब चखाएंगे। उसके लिए बनाते जो वह चाहता ऊंचे ऊंचे महल और तस्वीरें और बड़े हौजों के बराबर लगन और लंगरदान देंगे। महरीब जमा है महराब की और हरब से लिया हुआ है, जिसका मायने लड़ाई करना। यहाँ महरीब से मुराद वह महल्लात हैं जिनकी हिफाजत के पेश नज़र उनका मालिक दूसरों से लड़ाई करे अगर वह कब्जा करने की कोशिश करे। तमासील से मुराद पीतल, तांबा, बलूर, संग मरमर वगैरह से तस्वीर बनाना, लेकिन ये ख्याल रहे कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की शरीयत में तस्वीर बनाना जायज़ था। यही कौल हज़रत जहकाक और अबुल आलिया का है। एक शरीयत के मसाइल को दूसरे शरीयत में उस वक्त तक साबित नहीं किया जा सकता जब तक दोनों शरीयतों में उनका हुक्म एक ना हो। जफ़ान से मुराद वह बर्तन जिसमें ताम खाना डाला जाए, ऐसा बर्तन जिसमें इतना ताम आए कि जो एक शख्स को सैर यानी कि पेट भर खाना कर सके, इसे सफ़ीफ़ता कहा जाता है। और जो 2 या 3 आदमियों को सैर कर सके उसको माइकला कहा जाता है, और जो 5 आदमियों को सैर कर सके उसको सहफ़ा कहा जाता है, और जो 10 आदमियों को सैर कर सके उसे कसा कहा जाता है। और जफ़ान मुतलक बर्तन को कहा जाता है, वहाँ छोटा हो या बड़ा। लेकिन यहाँ कल जवाब कहकर साबित कर दिया कि बड़े हौजों की तरह लगन बनाते थे जिसमें से 1000 आदमी सैर होकर खाना खा लेते थे। कुदूरे रासियात बड़ी बड़ी देगे बनाते थे जिनके नीचे पाए होते थे, बहुत बड़ी होने की वजह से उन्हें उतारा नहीं जाता था। सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात। बस जब हमने सुलेमान अलैहिस्सलाम पर मौत का फ़ैसला नाफिज कर दिया, पता ना बताया जिन्नात को आपकी मौत का, मगर ज़मीन के दीमक ने जो खाता रहा आपके असा को। बस जब आप ज़मीन पर आए तो जिन्नों पर यह बात खुल गई कि अगर वह गैब जानते होते तो इतना अरसा न रहते इस रुस्वा कुन अजाब में। जिन्नात गैबदानी का दावा किया करते थे और इस वजह से इंसानों पर अपना रौब बैठाते और उन्हें तरह तरह की ऐसी बातें बताते जिनका ताल्लुक़ उमूर गैबिया से होता। अल्लाह ताला की गैरत ने उनका भंडा चौराहे में फोड़ दिया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को उस वक्त मौत से हमकिनार किया जब वह असा पर टेक लगाए मसरूफ़ इबादत थे। आपकी रूह परवाज़ कर गई, लेकिन आपका जिस्म मुबारक असा के सारे ज्यों का त्यों खड़ा रहा। जिन्नात तो आपके हुक्म से बड़े बड़े कठिन और मशक्क़त तलब कामों में जुटे हुए थे और आपके खौफ से सुस्ती ना कर सकते थे। वह आपको खड़ा हुआ देखते तो समझते कि आप जिंदा व सलामत हैं, जरा गफलत बरती तो खाल उधेड़ लेंगे। इसी तरह पूरा साल गुजर गया। हुक्म इलाही से दीमक ने असा को चाटने शुरू कर दिया। नीचे से ऊपर तक उसे खोखला करने में 1 साल का अरसा बीत गया। जब वह बिल्कुल खोखला हो गया और आपका बोझ ना सहार सका तो टूट गया और आप नीचे ज़मीन पर आ रहे। तब जिन्नात को पता चला कि जिसके खौफ से उन्होंने अपनी आप को मुसीबत में मुब्तला रखा वह तो अरसा से वफ़ात पा चुके हैं, तो अब उनका दावा ही हकीकत कास हो गई। नीज वह लोग जो उन जिन्नात की गैबदानी के दावे को सच्चा समझ रहे थे, उन्हें भी पता चल गया कि ये अपने दावा में सरासर झूठे हैं। तवीनत का फाइलिया तो जिन हैं, यानी तमाम जिन्नों पर यह हकीकत वाज़ेह हो गई कि उनके सरदार जो गैबदानी की लाफें मारा करते थे वह बिल्कुल झूठे हैं। अगर इन्हें गैब का इल्म होता तो वह साल भर अपनी जान को इस मुसीबत में ना डाले रखते। या इसका मफहूम यह है कि लोगों पर हकीकत खुल गई कि जिन्नात को गैब का कोई इल्म नहीं। जिन्नात के सरे गुरूर को खाक में मिलाने के साथ साथ अल्लाह ताला ने शान नबूवत का मुशाहदा भी करा दिया। आम इंसान अगर ऐसा पर टेक लगा कर खड़ा हो और वह ऊँग जाए तो उसका तवाजुन बरकरार नहीं रहता और फ़ौरन ज़मीन पर गिर पड़ता है। फिर मौत के बाद चेहरे की रंगत बदल जाती है जिसमें तरह तरह के तगय्युरात रूनुमा होने लगते हैं। लेकिन यहाँ आप साल भर टेक लगाए खड़े रहे, चेहरा उसी तरह फूल की तरह सौफ्ता रहा, बदन बिल्कुल तर व ताज़ा रहा। ताफ़ुन और बोशीदगी, जिस्म का बदबूदार होना और गल सड़ जाना, जो कुजा लिबास भी वैसे ही पाक साफ रहा और ना मौसम गर्मा को
حدت لو اور حبس نے جسد اطہر کو متاثر کیا اور نہ موسم سرما کا کوئی اثر ظاہر ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے بے بصیرت لوگوں کو ظاہری آنکھوں سے مشاہدہ کرا دیا کہ نبی کی ظاہری زندگی با جہاں و جلال تو تم دیکھتے رہے، اب ان کے انتقال کے بعد بھی اس کی شان رفیع کو دیکھو۔ دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ کیسا لگا کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں میں بھی شیئر کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہو تو چینل کو بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ دوستو اگلے واقعہ میں ہم حضرت حزقیل علیہ السلام کے بارے میں بات کریں گے، تو آپ ہمارے چینل پر بنے رہیے۔ دوستو ملتے ہیں حضرت حزقیل علیہ السلام کے واقعہ میں۔ اللہ حافظ۔